अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जो लोग बॉयलर चिकन खाते हैं वो लोग इस बात को ध्यान से सुन लें, क्योंकि बॉयलर चिकन और खिंजीर दोनों की खसलत एक ही है। दोनों की खसलत एक ही है। अभी आप इस वीडियो को देखेंगे, वाकई ये सोशल मीडिया का ज़माना है और हम सब के सामने कोई ना कोई ऐसी चीज़ आती रहती है जिसे देखकर हम पूरा हिल जाते हैं, हमारे पैरों के नीचे से ज़मीन खिसक जाती है कि ये क्या देख लिया हमने। आज वाकई ये वीडियो मेरे हाथ लगा, मैंने देखा तो वाकई मेरी आँखों से अश्क जारी हो गए कि यार हम क्या कर रहे थे अब तक। मेरे भाई, बड़ा अफसोस होता है जब मुसलमानों के हालात पर गौर की जाती है। तो आइए आप इस वीडियो को देखिए, वाकई आप खुद इस बात पर अफसोस करेंगे और आपको खुद ताज्जुब होगा और आपके पैरों के नीचे से ज़मीन ना खिसक जाए, तब आप कहना। आप इस वीडियो को मुकम्मल देखिए, वाकई ये वीडियो आपको हिला कर रख देगा। किताब से मालूम होता है कि मुसन्नफ़ आलिम दीन और सूफ़ी थे। ये किताब उनके कश्फ पर मबनी पेशनगोइयों पर मबनी है। इस किताब में एक बाब ख़ास तौर पर हिंद यानी हिंदुस्तान के बारे में है, और इस बाब में हज़रत लिखते हैं कि हिंद के कुछ इलाक़ों पर मुसलमानों की हुकूमत कायम होगी, लेकिन एक तवील अरसा तक ये मुल्क अफरा तफरी और बेचैनी का शिकार रहेगा। उसकी जो वजह इस किताब में बयान की गई है वो बहुत होलनाक है। हज़रत लिखते हैं कि इस इलाके के मुसलमान खिंजीर नुमा खुराक खाने के आदी होंगे और यही सबब होगा कि वो बतदरीज दीन से दूर होते जाएंगे। ये बहुत अजीब बात थी, क्योंकि पाकिस्तान में लोग बज़ाहिर ऐसी कोई चीज़ नहीं खाते। 2011 में यूनिवर्सिटी ऑफ मिशिगन के प्रोफेसर स्टॉर्ट जोन्स, जो डिपार्टमेंट ऑफ बायो टेक्नोलॉजी के सरबराह हैं, उन्होंने अपनी रिसर्च में ये साबित किया है कि ब्राइल चिकन और खिंजीर के गोश्त में बुनियादी तौर पर कोई फ़र्क नहीं। ब्राइल जिस टेक्नोलॉजी से पैदा किया गया उसमें खिंजीर के मॉडल को ही फॉलो किया गया था। इस तहकीक के सामने आते ही इस तहकीक पर पाबंदी लगा दी गई और डॉक्टर जोन्स को नफ्सियाती मरीज करार देकर जहनी अमराज के अस्पताल में ज़बरदस्ती डाल दिया गया। मेंटल हॉस्पिटल। नवंबर 2015 में डॉक्टर स्टॉर्ट जोन्स का इसी अस्पताल में पुरस्रार हालत में इंतकाल हो गया। बताइए, अगर ये तहकीक मंज़र-ए-आम पर आ जाती तो मगरब की मल्टी बिलियन डॉलर ब्राइल चिकन इंडस्ट्री तबाह हो जाती। इस इंडस्ट्री के बल पर उन्होंने मुस्लिम ममालिक में अपने एजेंट्स को जैसे अरबपति किया, वो सिलसिला भी ख़त्म हो जाता। और सबसे अहम बात ये कि मुसलमान हराम गोश्त खा के जिन रूहानी अमराज का शिकार हो रहे हैं, इससे निजात मिल जाती। मेन वजह है ये जो मजमून का एक हिस्सा मैंने मेजर ट्राइड वसीम अनवर चौधरी साहब का जो डेली औसाफ समेत मुख्तलिफ अखबारात में और ख़ास तौर पर सोशल मीडिया पर ये शाया हुआ है, ये मैंने आपके सामने पढ़ा तो ये बड़ा अजीब इंकशाफ है। और ये ब्राइल चिकन के हवाले से पहले भी जो है मुहक्किकीन को और रिसर्चर जो है उनको तहफ़्फ़ुज़ात थे, और वैसे भी तिब्बी लिहाज से भी ब्राइल चिकन जो है इंतहाई नुकसानदेह है। एक हदीस में आता है कि देसी मुर्गी जिसे हम कहते हैं उसके बारे में भी, ब्राइल चिकन तो अभी आई है, देसी मुर्गी तो पहले से है, ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी थी। और एक हदीस है जिसका मफ़हूम ये है कि जिसमें बताया गया है कि जब भी तुमने यानी मुर्गी खानी हो, पालतू मुर्गी जो घर में रखी हुई है, तो उसको भी खाने से 1-2 दिन पहले, ज़िबा करने से 1-2 दिन पहले उसको बांध के रखो। और इसमें हिकमत ये बताई गई है, उसकी हिकमत ये है कि मुर्गी वैसे आमतौर पर यानी हर किस्म की चीज़ें खाती है, कीड़े भी खा लेती है, गंदी नाली से गंद भी खाती रहती है, गंदगी तो भी खा लेती उसी वक्त उसी तरह अगर आप उसको पकड़ कर ज़िबा करोगे तो वो गंद जो उसने खाया हुआ है उसके असरात उस गोश्त में होंगे। गोश्त में ज़रूर ये हदीस में ये ताकीद की गई है कि मुर्गी को 3 दिन तक बांध के रखो, यानी उसको बांध के रखो, वो अपनी मर्ज़ी से कुछ ना खाए, उसे खुद पाक ग़िज़ा जो है गंदम या जो भी साफ़ सुथरी ग़िज़ा उसको खिलाओ 3 दिन तक, ताकि वो गंद जो उसने खाया वो ख़त्म हो जाए उसके अंदर 3 दिन में, और उसके बाद उसको ज़िबा करके खाओ। तो इस एतबार से अगर देखा जाए तो ये ब्राइल चिकन जो है, फार्मी मुर्गी जिसे हम कहते हैं, इनको जो फीड खिलाई जाती है, ये तो एक आम सी बात है कि ये फीड जो है ये हमारे शहरों में जो किसाई खाने होते हैं, बड़े बड़े मज़बा खाने होते हैं जहाँ पर पूरे शहर के लिए जानवर ज़िबा होते हैं, तो वो जानवरों का जो खून होता है, जो वो खून ज़ाया नहीं किया जाता बल्कि उस खून को इकट्ठा करके फ़रोख्त किया जाता है। ज़ाहिर ज़िबा करने के बाद जब जानवर को ज़िबा किया जाता है तो खून कुछ देर के बाद जम जाता है, वो तो उसको फिर इकट्ठा करके बेचा जाता है। और ये जो मुर्गी खाने होते हैं जहाँ पर फार्मी मुर्गियाँ जो हैं ये पाली जाती हैं, वहाँ पर फिर उस जमे हुए उस हराम खून से उसमें कुछ और चीज़ें, कुछ केमिकल्स भी होते हैं, कुछ और इस तरह की गंदी चीज़ें जो हैं वो हराम चीज़ें उसमें मिलाकर, और इसी तरह मुर्दा मुर्गियों का गोश्त, मुर्दा जानवरों का गोश्त, ये सारी चीज़ें मिक्स करके उनकी फीड तैयार की जाती है, खुराक तैयार की जाती है।
اور یہی خوراک ان فارمی مرغیوں کو کھلائی جاتی ہے۔ تو یہ حرام سری حرام خون کی غذا ان کو کھائی جاتی ہے، اور ہم اسی وقت اس کو ذبح کر کے تازہ اس نے سب کچھ کھایا ہوتا ہے حرام چیزیں، ہم اس کو کھاتے ہیں۔ تو ظاہر بات ہے اس حدیث کی روح سے بھی یہ چیز بالکل اس کی یعنی اجازت نہیں ہے، اور بالکل یہ مکروہ بن جاتی ہے۔ یعنی ہم اس کو واضح طور پر حرام تو نہیں کہہ سکتے، لیکن مکروہ ہونے میں کوئی اس میں شک نہیں ہے، شک و شبہ والی کوئی بات نہیں ہے۔ ایک عام دیسی مرغی اگر مکروہ ہو جاتی ہے، جس کے بارے میں حضور نے تاکید کی کہ اس کو باندھا جائے 3 دن تک، اور اس کو پاک صاف غذا کھلائی جائے، تو یہ فارمی مرغی تو خود، جبکہ پھر اس کے علاوہ اس برائل چکن کے جو دیگر نقصانات ہیں، ان نقصانات میں سے ایک نقصان یہ ہے کہ جن گھروں میں برائل چکن بہت زیادہ کھایا جاتا ہے، تو ان گھروں میں جو بچے ہوتے ہیں وہ 8-9 سال کی عمر میں بالغ ہو جاتے ہیں۔ یعنی بچے کو تو 14-15 سال کی عمر میں بالغ ہونا چاہیے، لیکن مسلسل یہ برائل چکن کھانے کی وجہ سے بچے 9 سال کی عمر میں، 10 سال کی عمر میں، 8 سال کی عمر میں بالغ ہو جاتے ہیں۔ تو یہ ایک بہت بڑا نقصان ہے۔ اس کے علاوہ بھی اگر آپ گوگل میں سرچ کریں برائل چکن کے نقصانات، تو بے شمار نقصانات ہیں۔ اب یہ جو ریسرچ آئی ہے پروفیسر اسٹورٹ جونز کی، جس میں انہوں نے یہ انکشاف کیا ہے کہ یہ برائل چکن جو ہے، یہ اس کا جو فارمولا ہے بنیادی طور پر جو ہے وہ جس ٹیکنالوجی سے اس کو بنایا گیا ہے، وہ خنزیر کے ماڈل کو فالو کر کے بنایا گیا ہے۔ چونکہ فارمی خنزیر جو ہیں وہ بھی دنیا میں بنائے جاتے ہیں، سفید رنگ کے وہ ہوتے ہیں عام طور پر، اور جنگلی بھی ہوتے ہیں۔ تو انہوں نے یہ انکشاف کیا، پھر ان کو گرفتار کر لیا گیا، پاگل قرار دے کر اسپتال میں داخل کر دیے گا پاگلوں کے، پھر اس کو پراسرار طور پر ان کی ہلاکت بھی وہاں پر ہو گئی، اور اس طرح اس تحقیق کو دبا دیا گیا۔ اور اسی طرح پھر یہ جو کتاب ملی ہے، اس میں جو پیشن گوئی ہے بزرگ جن کا ذکر بھی کیا ہے، عبداللہ بن طاہر البغدادی الرضوی، تو انہوں نے جو پیشن گوئیاں کی تھیں، ان میں سے ہندوستان میں جو ایک الگ مسلمانوں کی حکومت قائم ہوگی پاکستان، اس کے حوالے سے انہوں نے تحقیق کی کہ وہاں پر جو ایک بے دینی ہوگی اور ایک طویل عرصے تک افراتفری ہوگی، اس کی وجہ بھی یہی ہوگی کہ لوگ خنزیر نما ایک خوراک کھانے کے عادی ہوں گے۔ ظاہر بات اس وقت تو یہ مرغی نہیں تھی، تو انہوں نے اس پیشن گوئی میں یہ پیشن گوئی کی ہے کہ خنزیر نما، خنزیر سے ملتی جلتی، اور اب آ کر یہ پروفیسر یونیورسٹی آف میشیگن کے پروفیسر نے اس بات کو یہ مطلب انہوں نے کہہ دیا کہ یہ برائل چکن جو ہے یہ خنزیر نما ہے، اور خنزیر کی طرح اس کا جو ہے فارمولا ہے۔ یہ بڑی ہمارے لیے ایک عجیب بات ہے، تو اس میں ہمیں ویسے بھی احتیاط کرنی چاہیے۔ جیسا کہ میں نے کہا کہ فارم برائل چکن جو ہے ان کی فیڈ جو ہوتی ہے، ان کی خوراک جو ہے وہ تو صاف طور پر قطعی طور پر حرام چیزوں سے تیار کی جاتی ہے، اور وہ ان کو کھلائی جاتی ہے، اور وہ اسی وقت ہم تازہ اس کو ذبح کر کے کھاتے ہیں، تو یہ بھی اس اعتبار سے یہ غلط بات ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری حرام سے حفاظت فرمائے، آمین۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا کہ خنزیر اور بوائلر چکن، اس کی جو خصلت ہے وہ ایک ہی ہے، کیونکہ اس کو پہلے ہی بتایا گیا تھا کہ ایک زمانہ ایسا بھی آئے گا کہ لوگ خنزیر نما ایک خوراک کھانے کے عادی ہوں گے، کیونکہ اس وقت بوائلر چکن نہیں ہوتا تھا، اس وقت اس طرح سے چکن کو نہیں بنایا جاتا تھا جس طرح سے آج ماتر 60 دن میں چکن کو تیار کر دیا جاتا ہے، مطلب بہت بڑا بچہ ہو جاتا ہے کل 60 دن میں، 2 مہینے کے اندر۔ تو یہ بنایا جا رہا ہے، اور یہ بالکل اسی طرح بنایا جا رہا ہے جس طرح سے خنزیر کو بنایا جاتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو حرام سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ لوگ کمنٹ میں آمین لکھ۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اپنے یار دوستوں میں، رشتہ داروں میں شیئر ضرور کریں ثواب کی نیت سے۔ ملیں گے پھر نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔